बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ अब जहाँ भी होंगे इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह के हुक्म के साथ ठीक होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। आज आपके लिए बहुत ही मुजरब, बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुई हूँ। सिर्फ़ और सिर्फ 3 दिन का वजीफ़ा है। 3 दिन के अमल से, वजीफ़े से इंशाअल्लाह आपकी हर हाजत पूरी होगी। जो चाहोगे, जो मांगोगे, मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको अता करेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक सब बे औलाद जोड़ों को नेक सालिया औलाद से नवाजे। अल्लाह पाक सब बेरोज़गारों को रोज़ी अता फरमाए। अल्लाह पाक सब की जायज़ हजात को पूरा करे। अल्लाह पाक हम सब को ऐसा बना दे जैसे हम अल्लाह पाक को पसंद आ जाए। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, 8, 9, 10 मुहर्रमुल हराम जुमा हफ्ता इतवार का दिन बनता है और ये 3 दिन का अमल है जिसको करने से आपकी हर मुराद पूरी हो जाएगी। जो भी मांगोगे मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको अता करेगा। ये अमल बहुत मुख्तसर सा अमल है। आपने चावलों के 11 दानों पर ये अमल करना है और साथ सूरत कौसर को पढ़ना है। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला ऐसे ऐसे असबाब बनाएगा कि ना होना भी होना हो जाएगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये दिन बहुत इम्पोर्टेंट दिन है, इसको ज़ाया मत कीजिए। मांग लीजिए जो भी आपको चाहिए, मेरा अल्लाह पाक आपकी खाली झोलियों को भर देगा। जो मेरे बहन भाई रिज़्क़ की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है वो भी इस अमल को कर लीजिए। इंशाअल्लाह रिज़्क़ की बारिश होना शुरू हो जाएगी। जो मेरे बहन भाई किसी भी प्रॉब्लम को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उनकी तमाम प्रॉब्लम हल हो जाएंगी। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो मेरे बहन भाई बे औलाद हैं, अल्लाह तबारक तआला से इस अमल को करके अल्लाह तबारक तआला से दुआ कर लीजिए। इंशाअल्लाह आपकी अल्लाह तबारक तआला झोली भर देगा, नेक सालिया ज़िंदगी वाली औलाद से नवाजेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो मेरे वालिदैन बेटियों के रिश्ते की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है वो भी इस अमल वजीफ़े को कर लीजिए। इंशाअल्लाह उनके बहुत अच्छे नेक सवाब लगेंगे। जो मेरे बहन भाई बहुत ज़्यादा बीमार हैं वो भी इस अमल वजीफ़े को कर लीजिए। इंशाअल्लाह उनके भी अल्लाह तबारक तआला उनको सेहत कामला वाली ज़िंदगी अता फरमाएगा। बस आपका यकीन पुख्ता होना चाहिए, अल्लाह ताला की ज़ात पे होना चाहिए। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, चलती हूँ इस अमल वजीफ़े की तरफ। अगर आप इस अमल वजीफ़े को पूरे मुहर्रम के महीने में कर लेते हैं तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों इंशाअल्लाह आपकी दिली मुराद पूरी होगी। जो चाहोगे वो अल्लाह पाक आपको अता करेगा, आपकी खाली झोलियाँ भर जाएंगी इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, चलती हूँ अपने अमल वजीफ़े की तरफ। ये किस तरीके से करना है, कितनी तादाद में करना है, किस वक्त पढ़ना है, अच्छे से जान लीजिए। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आप इसको नमाज असर के बाद भी पढ़ सकते हैं और नमाज इशा के बाद भी पढ़ सकते हैं। मेरे प्यारे अजीज़ बहन में अगर आप चाहें तो फजर की नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं। सबसे बेस्ट ये है कि आप इसको इशा की नमाज के साथ ही पढ़ लीजिए पुरसकून होकर। जब आपने ये अमल वजीफ़ा करना है इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि आपने किसी से हम कलाम नहीं होना, आपकी तवज्जो पूरी अल्लाह ताला की तरफ लगी होनी चाहिए। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने 2 नफल हाजत के अदा कर लेने नमाज इशा के बाद। वही जानमाज पर बैठ कर आपने सबसे पहले तो 11 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ना है। जब 11 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ लेना है उसके बाद फिर मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, हमारे आका दो जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद पाक 11 मरतबा पढ़ना है। उसके बाद फिर आपने 11 ही मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने कुछ चावल अपने पास रख लेने हैं मुट्ठी भर। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, उनमें से 11 चावल के दाने 1, 11 चावल के दाने 2 और 11 चावल के दाने 3 हिस्सों में 11 चावल के दाने रखने हैं। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने जब दुरूद पाक पढ़ लेना है तो 11 मरतबा आपने सूरत कौसर को चावलों के दाने पे पढ़ना है। सूरत कौसर 1 मरतबा जब चावलों के दाने पे 11 मरतबा पूरा हो जाए तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, उसमें फिर आपने 11 मरतबा इस आयात मुबारक को पढ़ना है। जो बंदा इस आयात मुबारक को पढ़ता है अल्लाह तबारक तआला उसकी तकदीर को बदल देता है और नई तकदीर को लिख देता है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, वो आयात मुबारक आपने 11 मरतबा पढ़नी है। अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु अलैहि। इस आयात मुबारक को आपने 11 मरतबा पढ़ लेना है। उसके बाद फिर आपने मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों सूरत कौसर को चावलों के 11 दानों पर फिर पढ़ना है। जब सूरत कौसर 11 मरतबा कंप्लीट हो जाए फिर आपने इसी आयात मुबारक को जो मैंने अभी पढ़कर सुनाई है आपने पढ़ना है। तीसरी मरतबा भी मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों फिर आपने सूरत कौसर को चावलों के 11 दानों पर पढ़ना है। उसके बाद फिर आपने अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु वल हय्युल क़य्यूम व अतूबु अलैहि इसको 11 मरतबा पढ़ना है। जब ये कंप्लीट हो जाए तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों
لاسٹ پہ آپ نے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے، نماز والا درود پاک پڑھنا ہے میرے پیارے عزیز بہن بھائیو۔ اس کے بعد آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، جس مقصد کے لیے بھی آپ نے اس عمل وظیفے کو کیا ہوگا انشاءاللہ آپ کا وہ مقصد پورا ہو جائے گا میرے پیارے عزیز بہن بھائیو۔ اس مقصد کے لیے آپ نے رو رو کے گڑ گڑا کے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے، انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی خالی جولیوں کو بھر دے گا، جو بھی مانگو گے میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا۔ یقین مانیں، اگر آپ اس کو پورے یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ رکھتے ہوئے اس عمل وظیفے کو کرتے ہیں کہ وہ سمیع علیم ہے، غفور الرحیم ہے، کل کائنات کا مالک ہے، وہ سب کو عطا کرتا ہے، تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو انشاءاللہ دیکھنا آپ کی ہر دعا قبول ہوگی، آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، جو مانگو گے جو سوچو گے میرا اللہ پاک آپ کو عطا کرے گا۔ اس عمل وظیفے کو جس طریقے سے میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں میں نے آپ کو بتایا ہے اس طریقے سے ہی آپ نے اس عمل وظیفے کو کرنا ہے۔ اس عمل کو آپ نے چاولوں کے 11 دانوں پر 1 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آیات پڑھنی ہے، پھر دوسری مرتبہ بھی اس طرح کرنا ہے، پھر تیسری مرتبہ بھی اس طرح کرنا ہے۔ سورۃ کوثر جو ہوگی وہ 33 مرتبہ ہو جائے گی، اور 33 ہی مرتبہ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں یہ جو میں نے آپ کو آیات مبارک بتائی ہے وہ بھی 33 مرتبہ ہو جائے گی۔ اور جب یہ عمل وظیفہ کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں پھر آپ نے 101 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اس کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ کا وظیفہ کمپلیٹ ہو جائے گا، آپ نے اٹھ جانا ہے۔ ایک بات کا خاص خیال آپ نے رکھنا ہے میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اگر آپ اس کو عشاء کی نماز کے ساتھ کرتے ہیں تو باقی جو دن ہوں گے وہ بھی آپ نے اسی نماز کے ساتھ اس عمل وظیفے کو کرنا ہے میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں۔ آپ یقین مانیں جس نے بھی اس عمل وظیفے کو پچھلے سال کیا ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو اپنی رحمت میں رنگ لیا ہے اور اس چیز سے نوازا ہے جو وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں۔ بس جب آپ نے یہ عمل وظیفہ کرنا ہے ایک بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ نے سب سے پہلے نیت کرنی ہے، اس کے بعد اس عمل وظیفے کو کرنا ہے میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں۔ یہ بہت ہی مجرب ہے، بہت ہی پاورفل عمل ہے، اس کو خود بھی کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم میں آپ کے لیے ایک اور وظیفہ لے کر حاضر ہوں گی بشرطِ زندگی نے وفا کی، تو انشاءاللہ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ہم سب کی زندگی میں برکت عطا کرے۔ تو پھر جاتے جاتے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ خدارا اس پل کو ان دنوں کو بہت ٹائم امپورٹنٹ ہے، ضائع مت کیجئے، کر لیجئے۔ اگر آپ اس کو محرم کے مہینے میں کر لیتے ہیں تو یقین مانیں انشاءاللہ اللہ اپنی رحمت میں آپ کو رنگ لے گا، بن مانگے ہی انشاءاللہ آپ کو اللہ پاک عطا کرے گا، آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی، تمام حاجتیں پوری ہوں گی میرے پیارے عزیز بہن بھائیو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میری اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنا تو جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، جلدی سے بیل آئیکن پہ آن کر دیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔